ताउल्लाह उमरी जो वज़ीर ज़राअत हैं उनका ये बयान आया है, हिंदुस्तान हो या ये अफ़गान दहशतगर्द हों, इनका डीएनए बनी इसराइल से मिलता है। असल में ये सारे का सारा डीएनए दहशतगर्दी का डीएनए है कि इनका बाप एक है। इनके बाप मुख्तलिफ हो सकते हैं लेकिन इनके अंदर जो दहशतगर्दी का डीएनए है वो एक है। पहले दिन से कहते हैं कि ये फितना हिंदुस्तान है, ये फितना इसराइल है। उनका फादरलैंड मदरलैंड मौलवी मुल्ला और ये शैतान की अता हैं। ये बनी इसराइल के जो हैं पैरोकार हैं। इसराइल के कहने पर भारतीय भी दहशतगर्दी करते हैं, पाकिस्तान के मासूम शहरियों को ये कत्ल करते हैं, उनमें दहशतगर्दी करते हैं। ये दहशतगर्दों का डीएनए दहशतगर्दों से ही मिलता है। अफगान वज़ीर तिजारत ने भी इस बात का एहतराफ़ कर लिया और ये कहा कि उनका डीएनए ऐसे लगता है जैसे भारतीयों से मिलता है। तो भारतीय भी दहशतगर्द हैं और अफ़गान तालिबान भी दहशतगर्द ही हैं। इस बारे में आमिर रज़ा से बात करते हैं। आमिर भाई, वो बात जो पिछले काफ़ी अरसे से हम कह रहे हैं कि अफ़गान तालिबान दहशतगर्द हैं और ये भारत की प्रॉक्सी हैं जिनका नाम हमने फितना हिंदुस्तान रखा है। अब अफ़गानिस्तान के वज़ीर ज़राअत ने भी ये बात मान ली कि लगता है उनका और भारतीयों का डीएनए एक ही है। देखिए, बिल्कुल ताउल्लाह उमरी जो वज़ीर ज़राअत हैं उनका ये बयान आया है, लेकिन इस बयान में एक झोल है। असल में हिंदुस्तान हो या ये अफ़गान दहशतगर्द हों, इनका डीएनए बनी इसराइल से मिलता है। ये मैं आपको बता दूं, ये उनका ख्याल है कि इनका डीएनए एक है। असल में ये सारे का सारा डीएनए दहशतगर्दी का डीएनए है। ये कोई इंसानी डीएनए नहीं है। इसको बिल्कुल आप इस तरह से ना समझें कि इनका बाप एक है। इनके बाप मुख्तलिफ हो सकते हैं लेकिन इनके अंदर जो दहशतगर्दी का डीएनए है वो एक है। और इसीलिए इसको हम पहले दिन से कहते हैं कि ये फितना हिंदुस्तान है, ये फितना इसराइल है। और इन्हीं के एमा पर ये पूरी दुनिया के अंदर एक बराए फ़रोख्त कह लें या किराए पर मिलने वाले टट्टू या दहशतगर्द जो हैं, ये किराए के दहशतगर्द हैं। आपने उज़्बेकिस्तान में, ताजिकिस्तान में, आपने ईरान में, पाकिस्तान में, कहीं पर भी दहशत, चाइना में, जहाँ पर भी दहशतगर्दी करानी, इवन अफ़गानिस्तान के अंदर भी जो इनके ग्रोही जंग है, जो कबायली जंग है, उसके अंदर भी ये एक दूसरे में दहशतगर्द जो है ख़रीदो फरोख्त करते हैं। अब आपको ये सुनकर हैरानी होगी कि अल्लाह ताला किस तरह से हमें दिखा रहा है कि सारे के सारे एक बनी इसराइल के डीएनए से ही बने हैं। आपको याद है कि नरेंद्र मोदी ने 26 फरवरी 2026 को दौरा किया इसराइल का। बिल्कुल, ईरान पर हमले से एक दिन पहले वो, एक दो दिन पहले वो वहाँ पर मौजूद थे और उन्होंने तो उनको अपना जो है ना वो बाप करार दे दिया। उन्होंने कहा फादरलैंड मदरलैंड, ये उन्होंने वहाँ पे लफ्ज़ बोला था। ये फादरलैंड मदरलैंड क्या था? इसी तरह का दिल्ली में होने वाली कॉन्फ्रेंस के अंदर जिसमें कोई आपका तल्लक नहीं था, ये मौलवी ताउल्लाह उमरी जो हैं, नाम सुने इनका, ये ऐसे लगता है जैसे ये पता नहीं, ये मौलवी मुल्ला और ये शैतान की अता हैं। ये किसी की नहीं है, ये बनी इसराइल के जो हैं पैरोकार हैं और इसी के कहने पर, यानी इसराइल के कहने पर भारतीय भी दहशतगर्दी करते हैं। पाकिस्तान का खौफ है इनके दिलों के अंदर बैठा हुआ। पाकिस्तान के मासूम शहरियों को ये कत्ल करते हैं, उनमें दहशतगर्दी करते हैं। ये बलूचिस्तान हो, खैबर पख्तूनख्वा हो, अभी कश्मीर हो, कहीं पर भी हो, ये दहशतगर्द इंडियन प्रॉक्सी के तहत करते हैं। और अब आपने बिल्कुल सही शुरू में इंट्रो में ये बात कह दी कि हम तो ये बात अरसे से जानते हैं कि आपका डीएनए जो है वो अमूदियाना डीएनए है और अमूदी जिस डीएनए से तल्लक रखता है उसी डीएनए से आप अपने नाम के साथ मौलवी लगाएं, मुल्ला लगाएं, जो मर्जी लगाएं। हाँ, मोदी गुजरात का कसाब जिसे कहते हैं, गुजरात का दहशतगर्द था। नहीं, गुजरात का क्या, पूरे पूरे इस वक्त पूरे हिंदुस्तान का दहशतगर्द बना हुआ है, बल्कि पूरे खित्ते का दहशतगर्द बना हुआ है। ईरान के अंदर किसने दहशतगर्दी, ईरान के अंदर जासूसी किसने की थी? इन्होंने की थी। और अफगानी और ईरानी भारतीयों ने मिलकर जो है ईरान के अंदर जो उद्यम मचाए रखा है ईरान, और तभी ईरान ने बहुत लाखों की तादाद में अफगानी निकाले और सारे के सारे वो जराइम पेशा थे। अभी भी वो वहाँ से सरहद के अंदर घुसने की कोशिश करते हैं, जिनको ईरानी जो है पीछे धकेलते रहते हैं। तो ये एक जंग जारी रहेगी। जहाँ जहाँ इनका डीएनए आपस में मिलता है वो मैं आपको बता दूं, ये एंड पे जाके इसराइल के साथ मिलता है। आपने वैसे बड़ी दुरुस्त बात की कि ये दरअसल कोई इंसानी डीएनए नहीं, ये दहशतगर्दी का डीएनए है। इसराइल दहशतगर्द रियासत, भारत दहशतगर्द रियासत, अफगानिस्तान भी दहशतगर्द रियासत। तो ये तीन दहशतगर्द रियासतें जो हैं, इनका डीएनए, सोच, इनका अमल
یہ سارے کا سارا یہ ثابت کرتا ہے کہ یہ اصل میں ایک ہیں. اور کیسا خطے میں ہر خطے میں انہوں نے تباہی مچائی ہوئی ہے. اسرائیل نے دیکھ لیں مشرق وسطیٰ میں تباہی مچائی ہوئی ہے. آپ ان کو دیکھ لیں, افغانستان کو دیکھ لیں, اس نے سینٹرل ایشیا میں تباہی مچائی ہوئی ہے, پاکستان سمیت. اور ادھر بھارت دیکھ لیں, ادھر پاکستان ہے, ادھر نیپال ہے, بنگلہ دیش ہے, سری لنکا ہے, ہر جگہ پر. اور ایون بھارت کے اندر بھی انہوں نے دہشت گردی جو ہے, آپ اکثر وہ سٹوریز بھی کیا کرتے ہیں, منی پور کی ہم اکثر سٹوری کرتے ہیں. وہ 7 ریاستیں جو ہیں, چکن نیک والا راستہ, اس کے بارے میں پھر تامل ریاستیں ہیں, ان پر بھی یہ ان کی دہشت گردی شامل ہے. تو ان کا دہشت گردی کا ڈی این اے اصل میں ایک ہے, اس میں کوئی دو رائے نہیں ہو سکتی. میں یہ مولوی عطاء اللہ عمری کی اس بات سے 100% متفق ہوں, بلکہ میں اس میں اضافہ کرتا ہوں کہ آپ سب کا ڈی این اے جو ہے اسرائیلی دہشت گردی کا ڈی این اے ہے, اور اس ڈی این اے کو ختم کرنا ہی جو ہے دنیا کا اولین مقصد ہونا چاہیے. اس کو ختم کریں گے ہی تو دنیا میں امن آئے گا. میں بھی یہی کہتا ہوں کہ یہ پوری دنیا کا امن جو ہے, دیکھ لیں اس وقت مڈل ایسٹ میں کیا ہے, آپ نے حماس کیوں بند ہے, یہ اسی ڈی این اے کی وجہ سے ہے. غزہ میں جو لاکھوں لوگوں کا, ہزاروں لوگوں کا خون بہا ہے, کس لیے؟ اسی دہشت گردی کا ڈی این اے ہے. اسی طرح آپ نے گجرات کا نام لے دیا, منی پور کا نام لے دیا, اور بنگلہ دیش اور سری لنکا اور ان ممالک کا, نیپال کا نام لے دیا. وہاں پر دہشت گردی کیوں ہے؟ پاکستان کے بلوچستان اور سرحدی علاقوں میں دہشت گرد کہاں سے آ رہے ہیں؟ ابھی بھی کراچی میں جو حملہ ہوا, 3 دہشت گرد افغانستان سے ہی آئے. تو ان کا دہشت گردی کا ڈی این اے ہے. دنیا میں جس خطے میں بھی دہشت گردی ہوگی, اس کے پیچھے آپ کو اسرائیل نظر آئے گا, بھارت نظر آئے گا, اور افغانستان نظر آئے گا. یہ کرائے کے ٹٹو ہیں. افغانستان میں کوئی ایسی چیز نہیں ہے, کوئی پیداوار نہیں ہے. یہ پیسے اسرائیل سے اور بھارت سے لیتے ہیں, اور پوری دنیا میں جو ہے انہوں نے دہشت گردی پھیلائی ہوئی ہے. یہ دہشت گردی کا خاتمہ اصل میں دنیا کا مشن ہونا چاہیے. دنیا کے جتنے پرامن ملک ہیں, اور میں اس ولاگ کو پتہ نہیں کہاں تک جاتے ہیں کہاں نہیں, لیکن میں تو کہتا ہوں کہ امریکہ سمیت تمام ممالک کو اس ٹرائکا, دہشت گردی کے ٹرائکا کو ختم کرنے کے لیے کام کرنا. اگر آپ امن چاہتے ہیں. لیکن امریکہ کیوں اور کیسے ختم کرے گا؟ دیکھیں اسرائیل کی حمایت کرتا ہے وہ ہمیشہ سے, تو وہ ٹرائکا کیسے ختم کرے گا؟ ابھی بھی اگر وہ ٹرائکا نہیں, میں اس کو نہیں کہتا وہ ختم کرے, میں تو کہتا ہوں چین بھی اس میں, بالکل دنیا رشیا کی بھی دوسری ہو, سپر پاورز جو ہے وہ مل یورپین جائیں. قوتیں بھی آئیں, امریکہ بھی اس میں شامل ہو. میں تو امریکہ کو بھی اس لیے شامل کرنا چاہتا ہوں کہ اس کو سمجھ آنی چاہیے کہ یہ دنیا کا جو امن تباہ ہے, جو دنیا میں اس وقت کرائسس ہے معاشی حوالے سے بھی اور تیل کے حوالے سے بھی, اس کی بڑی وجہ یہی ٹرائکا ہے. یہ ٹرائکا جو ہے نہ چین کو ون ورلڈ ون روڈ پر کام کرنے دے رہا ہے, نہ یہ ٹرائکا جو ہے یہ خلیج کے اندر امن ہونے دے رہا ہے, نہ یہ ٹرائکا پاکستان کے اندر امن ہونے دے رہا ہے. تو اصل میں یہ وہ ٹرائکا ہے جس کو ختم کرنا, اگر آپ امن چاہتے ہیں, اگر چاہتے ہیں تو آپ یہ کام کریں. اگر آپ یہ کام نہیں کریں گے تو یہ عطاء اللہ عمری نے تو بالکل ٹھیک کہہ دیا کہ ہمارا ڈی این اے ایک ہے. میں نے یہ کہہ دیا کہ اسرائیل, بھارت اور افغانستان کا دہشت گردانہ ڈی این اے جو ہے یہ ایک ہے, اور یہی ڈی این اے ختم کر کے دنیا میں امن قائم کیا. بالکل, بہت شکریہ عامر بھائی. عامر بھائی نے بڑی تفصیل کے ساتھ اس سارے معاملے پر روشنی ڈالی. مزید اپڈیٹس کے لیے ہمیں فالو کرتے رہیں. عدیل احمد اور عامر رضا کو اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.